बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। एक दिन हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से फरमाया, बेटा आज मेरा दिल चाह रहा है कि मैं कुछ फल खाऊं, क्या तुम मेरे लिए कुछ फल ला सकते हो? इस वक्त हज़रत मरियम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम एक सुनसान बयाबान एक छोटे से झोंपड़े में रह रहे थे। माँ की ख्वाहिश पूरी करने के लिए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम रवाना हो गए और हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम तन्हा इस झोंपड़ी में मकीम रहीं। इतने में अल्लाह के हुक्म से हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम वहाँ तशरीफ़ लाए। उनका पुरजलाल मंज़र देखकर हज़रत मरियम खौफज़दा हो गईं और फिर पूछा, आप कौन हैं और किस गर्ज से आए हैं? हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं अल्लाह का फ़रिश्ता हूँ और आपकी रूह कब्ज़ करने आया हूँ। आपकी मोहलत दुनिया पूरी हो चुकी है और आपको आखिरत के सफ़र पर रवाना होना है। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने रंजीदा होकर फरमाया, ऐ मलिकुल मौत, मुझे कुछ वक्त दे दीजिए, मैंने अपने जिगर के टुकड़े को फल लाने के लिए भेजा है, वो थोड़ी देर में वापस आ जाएगा, मैं चाहती हूँ कि उसे एक नज़र देख लूँ, रुखसत के कलमात कह लूँ और आखिरी नसीहत भी कर सकूँ। जब वो आ जाए फिर अपना फ़र्ज़ पूरा कर लीजिए। हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, मेरे इस काम में किसी ताख़ीर की इजाज़त नहीं। अल्लाह ने हर रूह के लिए वक्त मुकर्रर फरमाया है और वो ना आगे बढ़ सकता है ना पीछे हो सकता है। हुक्म रब्बानी के मुताबिक मुझे अभी और इसी वक्त आपकी रूह कब्ज़ करनी है। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं अल्लाह के हुक्म से इनकार नहीं करती और मौत से भी ख़ाइफ नहीं हूँ, लेकिन अफसोस है कि मैं अपने बेटे से एक बार भी ना मिल सकी और अलविदा ना कह सकी। बहरहाल जो अल्लाह करता है बेहतर करता है, मैं राज़ी हूँ। जब हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने मलिकुल मौत को इजाज़त दी और अल्लाह के हुक्म से उनकी रूह कब्ज़ कर ली गई और वो सुकून के आलम में इस दुनिया से कूच कर गईं। उनका पाकीज़ा जिस्म उसी झोंपड़ी में पुरअमन हालत में रहा। कुछ देर बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जब फल लेकर वापस आए तो माँ को लेटे हुए पाया। उन्होंने गुमान किया कि शायद वो आराम फरमा रही हैं, इसलिए इन्हें जगाने की कोशिश ना की, लेकिन जब तवील वक्त तक कोई हरकत ना हुई तो उन्होंने माँ को हिलाया तो अंदाज़ा हुआ कि रूह परवाज़ कर चुकी है। माँ की अचानक वफ़ात ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को गहरे गम में मुब्तला कर दिया। वो ज़ोर ज़ोर से रोने लगे। उनके आंसुओं से माहौल पुरदर्द छा गया, यहाँ तक कि परिंदे और जानवर भी अफसरदा हो गए। कुछ वक्त गुजरने के बाद उन्होंने सोचा कि अब वालदा मोहतरमा के जनाजे और तदफीन का बंदोबस्त करना चाहिए, लेकिन चैलेंज ये था कि वो ऐसी जगह पर थे जहां इंसानों का नामो निशान ना था। इसलिए वो मदद की तलाश में निकले। कुछ दूर जाकर उनकी मुलाकात चंद अफराद से हुई जो उनकी जानिब आ रहे थे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उनसे अर्ज़ किया कि मेरी वालदा का इंतकाल हो गया है, क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं? उन अफराद ने कहा, ऐ अल्लाह के नबी, हम इंसान नहीं बल्कि आसमान से उतरे हुए फरिश्ते हैं, हम जन्नत से आए हैं ताकि आपकी वालदा हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के जनाजे और दफन में शिरकत करें। हम खुशबूदार कफन और तमाम ज़रूरी सामान साथ लाए हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उनकी मदद से वालदा का जनाजा पढ़ा और तदफीन मुकम्मल की। फिर वो बैतुल मक़दस लौट आए। कुछ वक्त के बाद उन पर वही नाजिल हुई। अल्लाह ताला ने उन्हें नई शरीयत और इंजील अता की और फरमाया, ऐ ईसा, अब तुम मेरे दीन को इस किताब के मुताबिक लोगों तक पहुँचाओ। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से एक इज्तिमा में फरमाया, ऐ लोगो, मेरे पास अल्लाह की तरफ से नई किताब नाजिल हुई, अब तुम पर लाजिम है कि पुरानी शरीयत को छोड़कर इस किताब पर अमल करो। इस ऐलान के बाद यहूदियों में कोहराम मच गया। उन्होंने कहा, हम तुम्हें सच्चा नेक इंसान समझते थे, लेकिन अब तुम हमारे आबाओ अजदाद के दीन को मिटाकर नया दीन लाना चाहते हो, और अगर तुम बाज ना आए तो हम तुम्हें कत्ल कर देंगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, मैं अल्लाह का नबी हूँ और मेरी जिम्मेदारी है कि तुम्हें हक़ की तरफ बुलाऊँ।
اگر تم انکار کرو گے تو تم پر وہی عذاب آئے گا جو پہلی قوموں پر نازل ہوا۔ جب یہ بات بنی اسرائیل میں پھیلی تو کئی لوگوں نے بغاوت کی، لیکن کچھ نے اسلام قبول کیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے مردوں کو زندہ کیا، اندھوں کو بینائی دی، کوڑ کے مریضوں کو شفا بخشی، اور مٹی کے پرندے بنا کر اللہ کے حکم سے زندہ کیے۔ یہ معجزات دے کر بے شمار لوگ ایمان لائے، لیکن کئی بد نصیب پھر بھی انکار پر قائم رہے۔ جب بنی اسرائیل نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے قتل کی سازش کی تو ان کے ماننے والوں نے انہیں روکا اور کہا کہ آپ پہلے ہی حضرت زکریہ اور حضرت یحییٰ علیہ السلام کو شہید کر چکے ہو، اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی قتل کرنا چاہتے ہو، یہ ظلم ہے۔ اس دوران حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میری امت کے لیے اتوار عبادت کا دن ہے، اس دن دنیاوی کام ترک کر کے اللہ کی عبادت کرو۔ انہوں نے مزید فرمایا میرے بعد ایک نبی تشریف لائیں گے جن کا نام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوگا، وہ سب سے افضل نبی ہوں گے، اگر تم ان کو پاؤ تو ان پر ایمان لانا۔ ان پر اللہ کی مبارک کتاب قرآن نازل ہوگی، جو شخص اس کتاب پر عمل کرے گا وہ اللہ کے نزدیک مقرب ہوگا۔ ان پر درود بھیجا کرو، کیونکہ اللہ اور اس کے فرشتے بھی ان پر درود بھیجتے ہیں۔ اگر میں ان کی امت میں شامل ہو جاتا تو میرے لیے یہ سب سے بڑی سعادت ہوتی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ان باتوں پر کچھ لوگوں نے اعتراض کیا اور کہا کہ یہ نئی شریعت لا کر اقتدار حاصل کرنا چاہتے ہیں اور ایک نئی نبی کی باتیں کر کے ہماری قوم کو ان کی طرف مائل کرنا چاہتے ہیں، ہمیں بادشاہ سے شکایت کرنی چاہیے۔ اس وقت یروشلم پر بنی اسرائیل کی حکومت تھی اور بادشاہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا دشمن تھا۔ جب یہ شکایت بادشاہ تک پہنچی تو اس نے حضرت عیسیٰ اور ان کے ساتھیوں کو ختم کرنے کا منصوبہ بنایا اور ایک خفیہ میٹنگ بلائی، جس میں اس نے کہا کہ یہ نبی ہمارے لیے خطرہ ہیں، انہیں مٹا دینا ہی بھلائی ہے۔ بادشاہ کی حمایت کے بعد سب بنی اسرائیل ایک ہو گئے اور نبی کے قتل کی سازش پر متفق ہو گئے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے مخلص ساتھیوں نے حفاظت کا انتظام کیا، لیکن دشمنوں نے نئی چال چلی۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ نبی کے محافظوں کو پہلے قتل کیا جائے، پھر نبی کو نشانہ بنایا جائے۔ ایک دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے ساتھیوں کے ہمراہ ایک جگہ عین الملوء میں قیام پذیر تھے جہاں امن تھا، مگر دشمنوں کو جب اس مقام کا پتہ چلا تو انہوں نے اس جگہ کو گھیر لیا، شور مچایا اور ایک سپاہی اندر داخل ہوا، لیکن اس لمحے اللہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر اٹھا لیا اور اس سپاہی پر نبی کی صورت ڈال دی۔ جب وہ باہر نکلا تو لوگوں نے اسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سمجھ کر گرفتار کر لیا۔ وہ چیختا رہا کہ میں تمہارا سردار ہوں، مگر کسی نے نہ سنا۔ انہوں نے اسے مار مار کر بے ہوش کر دیا۔ وہ کہتا رہا میں سچ بول رہا ہوں، لیکن یہودیوں نے اس کی ایک نہ سنی اور اسے سولی پر لٹکا دیا۔ لوگ حیران تھے کہ سچ کیا ہے۔ بعض نے کہا کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نہیں تھے بلکہ ہمارا سردار تھا، بعض نے کہا کہ ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کیا ہے۔ اس بحث نے فتنہ کھڑا کر دیا، کئی لوگ ایمان لے آئے، انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شریعت قبول کر لی، مگر سوال یہ تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہاں گئے؟ ان کے خلفاء نے بتایا کہ اللہ نے انہیں چوتھے آسمان پر زندہ اٹھا لیا ہے۔ احادیث میں ہے کہ قیامت کے قرب دجال نامی فتنہ ظاہر ہوگا۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ دنیا میں آئیں گے اور دجال کو قتل کریں گے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی بن کر دنیا میں عدل قائم کریں گے، 40 سال تک زندہ رہیں گے اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضے مبارک کے قریب دفن ہوں گے۔ اللہ ہمیں ان واقعات سے عبرت لینے اور نیکی کی راہ اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ کسی اور نیو اسلامک سٹوری کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، جزاک اللہ۔